हक व ईमान के लिए तथा अत्याचार के खिलाफ करबला की जंग में शहीद हुए हुसैन की याद में मुहर्रम का पर्व उनकी शहादत दिवस के रूप में मनाया जाता है। बुधवार को 10वीं मुहर्रम के दिन शाम को नगर कस्या के भव्य मेले में झांकी और जुलूस का प्रदर्शन किया गया। मेले में जुलूस के दौरान या हुसैन के नारों से गूंज उठा नगर। मेले में कस्या नगर क्षेत्र के विभिन्न वार्डों और गांवों से अखाड़े व आयोजकों द्वारा नगर के मुख्य मार्ग गांधी चौक पर एकत्रित होकर झांकी व जुलूस गोला बाजार होते हुए हाईवे ओवरब्रिज तक गया तथा वापस होकर नगर के अन्य मार्ग सपाहा, गोरखपुर मार्ग, पटरोना मार्ग, रामकोला मार्ग पर भ्रमण किया। व कारी निसार अहमद ने बताया कि इमाम हुसैन ने करबला में बलिदान देकर ये साबित किया कि जीवन नहीं होता अगर मूल्यों का सौदा करना पड़े। मुहर्रम का महीना हमको याद दिलाता है कि सत्य की लड़ाई यानी इंसानियत की लड़ाई लड़ने वाले भले तादाद में कम हो, लेकिन इतिहास उन्हीं को याद रखता है। सोगवारों ने मैदान करबला के दौर के गमगीन नोहे भी पड़े, जिससे माहौल और भी गमगीन हो गया। उधर पट्टेबाजों ने अखाड़े में हैरत अंगेज करतब दिखाया, जिसे देखकर लोग आश्चर्यचकित हो गए। कमेटी की ओर से अच्छा प्रदर्शन करने वालों को पगड़ी बांधकर सम्मानित किया गया। ताजी के जुलूस में पैगंबर नूह की किश्ती, इमाम हुसैन का दुल घोड़ा करबला का प्रतीक आदि आकर्षण का केंद्र रहा। मेले में अखाड़ों के खिलाड़ी व आयोजक अपने अपने चयनित परिधानों में कतारबद्ध चलते हुए अपने झांकी जुलूस का नेतृत्व कर रही थी, तो वहीं जुलूस में डीजे, बैंड बाजू आदि धार्मिक गायनों पर थिरकते नजर आए। मेले को शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराने के लिए कस्या थाने की पुलिस बल सहित पीएससी व सुरक्षा कर्मी तैनात रहे। में दफन करें, उनके लिए कब्र खोदी, अपने भांजे, अपने भतीजे, अपने बेटों की लाश अपने कंधे पर उठाकर अपने खीमे के पास लेकर आए। तो हमारी जो सोच फिक्र है ये यही है कि ये गम का महीना है, इसमें किसी तरह की कोई ऐसे खुराफात नहीं करनी चाहिए जिससे इमाम हुसैन की रूह को तकलीफ पहुंचे। तो ये जो ताजिया बनता है, ढोल ताशे बजते हैं, मतलब कहाँ तक ये सही है? हमारे मजहब इस्लाम में जो हम लोग जिस मजहब को मानते हैं, जिस धर्म के पैरोकार हैं, हमारे मजहब में ताजियादारी जायज़ नहीं है, ढोल तमाशा जायज़ नहीं है। ये ओबाश किस्म के लोग हैं जो ढोल तमाशा करते हैं। बेहतर ये है कि इमाम हुसैन ने अपने सर को कटाया सजदे के लिए, तो लोग नमाज पढ़ें, इस महीने में रोज़ा रखें, गरीबों की मदद करें। गरीब किसी भी धर्म से रिलेटेड हो उसकी मदद करें, बेवा किसी भी धर्म से रिलेटेड हो उसकी मदद करें। लोग नंगे पैर हों उन्हें चप्पल पहनाएं, लोगों के पास खाना ना हो उनके लिए खाने का इंतज़ाम करें। लेकिन खाने का इंतज़ाम या उनकी किसी भी तरह की कोई मदद करें तो सच्ची मदद हो, दिखावे वाली मदद ना हो, और वो इमाम हुसैन के नाम से करें, और किसी तरह की धूम धड़ाका हमारे मजहब में जायज़ नहीं है। इस समय जो एक नारा है, हुसैन का दामन नहीं छोड़ेंगे, पहले तो पता ही नहीं लग रहा है कि पकड़ा है कि नहीं पकड़ा। असल में क्या है कि इस तरह के बहुत सारे दामन हैं, जैसे कहते हैं नहीं छोड़ेंगे, और एक वक्त की नमाज पढ़ने के लिए मुसलमान मस्जिद नहीं जाते हैं, बस जुमा में हफ्ता जाते हैं, वो भी सिर्फ 2 रकात नमाज पढ़ते हैं, हालांकि 14 रकात है, और 2 रकात पढ़कर मुसलमान वापस आ जाते हैं। तो हकीकत ये है कि मुसलमान किसी तरह भी वो जिस रास्ते पर उनको चलना चाहिए था, वो अमन के रास्ते पर, सुकून के रास्ते पर चलना चाहिए था, उस रास्ते से वो भटके हुए हैं। हालांकि मजहब इस्लाम उनको यही संदेश देता है कि तुम अमन के रास्ते पर हमेशा चलते रहो। तो आखिर में कुशीनगर के जो लोग हैं, जो मुसलमान हैं या जो आपको देख रहे हैं, उनसे क्या कहना चाहेंगे? हम सबसे पहले यूपी अल हिंद के मानों से मुसलमान करना चाहूँगा कि आप अगर हकीकत में हुसैनी हैं, अगर आप हकीकत में इमाम हुसैन से मोहब्बत करते हैं, तो इमाम हुसैन का किरदार अपने घर में लेकर आए। और वो किरदार क्या है कि जब इमाम हुसैन को कत्ल कर दिया गया, जालिमों ने शहीद कर दिया, तो जिन लोगों ने शहीद किया था, एक मर्तबा ऐसा हुआ कि उस शहीद करने वालों में एक शख्स था जो बड़ा प्यासा था। इमाम हुसैन के साहबजादे के खीमे से उसका गुजर हुआ। उसने इमाम हुसैन के साहबजादे इमाम ज़ैनुल आबिदीन से पानी मांगा, तो आपने
اس کی پیاس بجھائی اور پانی اسے عطا کر دیا۔ پھر اس نے کہا کہ آپ مجھے پہچانتے ہو؟ تو کہا ہاں میں پہچانتا ہوں، تم میرے بھائی اور میرے باپ کے قاتل ہو۔ پھر پانی کیوں دیا؟ تو کہا یہ حسینی گھرانہ ہے، یہ یہاں دشمنوں کو بھی دیا جاتا ہے۔ تو میں ایک میسج دوں گا کہ کسی طرح کی خرافات نہ آئے، حسین گھروں میں لایا جائے۔ جہاں تک پردے کا اہتمام ہے تو ہم دیکھیں کہ زینب اور سکینہ نے کربلا کی سرزمین پر کیسا کردار ادا کیا، وہ کردار ہمارے مائیں اور بہنیں بھی پیش کریں، اور علی اکبر اور علی اصغر اور امام حسین اور عباس علمبردار حضرت قاسم اور محمد نے جو کردار پیش کیا وہ کشی نگر کے مسلمان کردار پیش کریں۔ اور کردار یہی ہے کہ انہوں نے سر کو کٹا دیا، باطل کے سامنے سر نہ جھکایا۔ تو ہم بھی اپنے مذہب پر ڈٹے رہیں، باطل کے سامنے سر نہ جھکائیں، لیکن ہاں انہوں نے سر کٹایا کے لیے اللہ کی بات، تو ہمیں کو کہ تم بھی اللہ کی بارگاہ میں اسی طرح سر جھکاتے رہو جیسے کربلا کے میدان میں امام حسین تلوار کے سائے میں اپنے سر کو اللہ کی بارگاہ میں جھکا دیا تھا۔ ٹھیک، چلیے باقی کاٹ لیں گے ہم۔ 5 منٹ کا ہے گاڑی سے، چلیے۔ دنیائے انسانیت کے لیے ایک میسج ہے جو نواسے رسول حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کربلا کی سرزمین پر اپنا سب کچھ قربان کر کے انسان کو یہ میسج دے دیا کہ کبھی بھی کچھ بھی ہو جائے باطل کا، جھوٹوں کا ساتھ نہیں دینا ہے۔ اور یہ میسج پوری دنیا میں آج صدیاں گزر گئی، امام حسین کربلا کی سرزمین سے گویا آج یہ سندیش دے رہے ہیں کہ انسان کو چاہیے کہ ہمیشہ سچ کے ساتھ رہیں اور سچ کا ساتھ دیں اور جھوٹے اور باطل کے آگے سر نہ جھکائیں، اور یہی امام حسین نے کیا ہے۔ تو یہ محرم کا مہینہ جو تہوار منایا جاتا ہے، یہ کیوں منایا جاتا ہے؟ کیا ریزن اس کے پیچھے؟ اس کا اصلی ریزن یہی ہے کہ امام حسین جس حکومت کے خلاف آپ نے جس حکومت کی بغاوت کی، وہ حکومت غلط راستے پر چل رہا تھا اور لوگوں کو غلط سندیش دے رہا تھا۔ امام حسین نے بتایا کہ دیکھیں یہ غلط ہے اور غلط کا ساتھ ہم نہیں دیں گے، اسی لیے انہوں نے سچ کا ساتھ دیا۔ تو ہر سال مسلمان ان کی محبت میں یہ تاریخ، یہ مہینہ سال میں جب بھی آتا ہے تو ان کا نام لیتی ہے اور لوگوں کو یہ بتاتی ہے کہ دیکھیں یہ امام حسین نواسے رسول تھے جنہوں نے سچ کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا۔ تو محرم الحرام منا کر، ان کی یاد منا کر ہم لوگوں کو یہ بتاتے ہیں کہ اے لوگوں، تم کسی کی بھی مذہب سے ریلیٹڈ ہو لیکن تمہیں ہمیشہ سچ کے ساتھ ہی کھڑے رہنا ہے۔ اسی لیے ہم محرم الحرام مناتے ہیں تاکہ امام حسین کا وہ میسج جو 1461 ہجری میں کربلا کے میدان میں دیا تھا، وہ میسج آج پوری دنیا میں پہنچ رہا ہے اور ہم مسلمان مل کر ان کا میسج پہنچا بھی رہے ہیں۔ محرم کا یہ جو تہوار ہے یہ کب سے منایا جا رہا ہے؟ یہ محرم الحرام کا جو تہوار ہے یہ حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو کوئی تہوار نہیں ہے، ایک عالمی دن ہے جسے مسلمان مناتے ہیں۔ اور جب سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی قربانی دی ہے، اس کے بعد آہستہ آہستہ ان کا ذکر بڑھتا گیا اور جنہوں نے ظلم کیا تھا ان کی یاد لوگوں کے دلوں سے نکل گئی۔ حالانکہ وہ بھی اپنے کو مسلمان کہلاتا تھا، لیکن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا کچھ کیا کہ آج دنیا امام حسین کا نام لیتی ہے اور لوگ اپنی اولاد کو بھی یزید کا نام رکھنے میں بھی شرم آتی ہے۔ تو یہ منایا صدیوں سے جا رہا ہے،
اس کی تاریخ یہ ہے کہ یہ قمری جو تاریخ جو ہجری ہے، یہ مان لیں کہ کم سے کم 100 کچھ ہجری کے بعد سے ہی محرم الحرام منایا جا رہا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ 61 ہجری سے ہی یہ منایا جا رہا ہے۔ جی، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ محرم کا جو مہینہ ہے یہ غم کا مہینہ ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں خوشی کا مہینہ ہے۔ محرم الحرام کا مہینہ